پتیاں ڈالیاں رات بھر نعت پڑھتی رہی وادیاں رات بھر نعت پڑھتی رہی وادیاں رات بھر۔ یہ ہے حسنین اردو میڈیا کا مطلب تک پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں۔ پھول کی پتیاں ڈالیاں رات بھر۔ ذرا ہاتھ اٹھا کر کے بتائیں کہ کتنے لوگ یہاں سو رہے ہیں۔ ماشاءاللہ۔ پھول کی پتیاں ڈالیاں رات بھر، پھول کی پتیاں ڈالیاں رات بھر، پھول کی پتیاں ڈالیاں رات بھر نعت پڑھتی رہی وادیاں رات بھر نعت پڑھتی رہی وادیاں رات بھر۔ سو گیا پڑھ کے میں مصطفیٰ پر درود، سو گیا پڑھ کے میں مصطفیٰ پر درود، ان کی رحمت نے دی تھپکیاں رات بھر، ان کی رحمت نے دی تھپکیاں رات بھر، پھول کی پتیاں ڈالیاں رات بھر۔ آج بھی ان کا دیدار ہو نہ سکا، آج بھی ان کا دیدار ہو نہ سکا، آج بھی ان کا دیدار ہو نہ سکا، منتظر رہ گئے پتلیاں رات بھر، منتظر رہ گئے پتلیاں رات بھر۔ میرے مولا بلائیں گے شاید مجھے، میرے مولا بلائیں گے شاید مجھے، میرے مولا بلائیں گے شاید مجھے، مجھ کو آتی رہی ہچکیاں رات بھر، مجھ کو آتی رہی ہچکیاں رات بھر، ماں سناتی رہی مجھ کو صلی علی، ماں سناتی رہی مجھ کو صلی علی، ماں سناتی رہی مجھ کو صلی علی، سر دباتی رہی نیکیاں رات بھر، پھول
पत्तियां डालियां रात भर। दोस्तों आइए यहाँ से एक नाते पाक का मतलब तक और पहुँचाता हूँ। सुनना चाहते हैं आप सब? ज़रा हाथों को उठा करके बताएं कितने लोग सुनना नहीं चाहते। माशाअल्लाह सभी सुनना चाहते हैं, जल्दीबाजी में थोड़ा गलत फैसला हो गया। मैं पढ़ता हूँ। दोनों जहां में उनका जलवा, दोनों जहां में उनका जलवा, कल भी था और आज भी है, लब पर नाते पाक का नगमा, कल भी था और आज भी है, लब पर नाते पाक का नगमा, कल भी था और आज भी है। और किसी जानिब क्यों जाए, और किसी को क्यों देखें, और किसी जानिब क्यों जाए, और किसी को क्यों देखें, अपना सब कुछ गुंबद खजरा, कल भी था और आज भी है, लब पर नाते पाक का नगमा, कल भी था और आज भी है। आइए दोस्तों चार मिसरे माँ के हवाले से आप तक पहुंचाने की कोशिश करता हूँ। सुनना चाहते हैं आप सब? बहुत रूठी हुई सी जिंदगी महसूस होती है, बहुत रूठी हुई सी जिंदगी महसूस होती है, कि अब तो रोशनी भी तेरी महसूस होती है। मोहब्बत में कोई माँ के मुकाबिल हो नहीं सकता, मोहब्बत में कोई माँ के मुकाबिल हो नहीं सकता, भरा है घर मगर माँ की कमी महसूस होती है। जिंदाबाद जिंदाबाद। घर मगर माँ की कमी महसूस होती है। अच्छी लगी तो हसनैन उर्दू मीडिया को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।